आला हज़रत की शायरी में बहुत सारे रंग हैं। कहीं तो खौफ खुदा से ऐसा डराते हैं, ऐसा रुलाते हैं, ऐसा तड़पाते हैं कि लगता है कुछ अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। दोस्तों, आला हज़रत रहमतुल्लाहि ताला अलैहि की नातिया शायरी पर एक खूबसूरत वीडियो है, मुख्तसरी है, सुने। अरब के लोगों को अपनी फसाहत और बलागत, इंटेलेक्चुअल जो वो थे, वो उनका बड़ा एक ज़ोम था। बल्कि शायद बहुत सारे नाज़रीन के लिए नई बात होगी। बेसिकली जो अरब के लोग होते हैं ना, वो अरबी कहलाते हैं और बाकी क्या कहलाते हैं? अजमी। ठीक है ना। तो हम जो ये अजमी है ना, अजमी का माना पता है क्या है? अजमी का माना है गूंगे। अरब के लोगों को ये कहना था कि हमें ही बोलना आता है, बाकी दुनिया तो अजम है, ये गूंगे हैं। तो बेसिकली उनको अपनी जबान पर बड़ा नाज था। अच्छा, उस जमाने में दो तरह की लड़ाइयां होती थी। एक लड़ाई तलवार से होती थी और एक लड़ाई अल्फाज से होती थी, अशार से होती थी। माद अल्लाह, जो बेईमान लोग थे, गैर मुस्लिमीन थे, मुशरिकीन थे, वो नबी पाक की शान में हुजूम करते थे, यानी गुस्ताखी करते थे और प्यारे आका के खिलाफ अशार लिखते थे। अब उनका जवाब सहाबा इकराम अलैहिम रिदवान, यानी गोया नामूसे रिसालत का जो एक अंदाज होता था, वो ये होता था उनकी के प्यारे आका की शान वो नात ख्वानी के जरिए बयान करते थे। हजरत अब्दुल्ला बिन रवाहा रदी अल्लाह तआला अन्हु भी नबी पाक की बारगाह के नात गो शायर हैं और प्यारे आका अलैहिस्सलाम हजरत अब्दुल्ला बिन रवाहा से फरमाया करते, जिसका मजमून है, ए अब्दुल्ला, इन मुशरिकीन को जवाब दो अपने अशार के जरिए, तुम्हारे अशार इन लोगों के लिए तीर की मानिंद है। यानी वो नबी पाक की तरफ से जवाब देते थे उन्हें। और हजरत हसन बिन साबित की तो क्या शान है कि प्यारे आका अलैहिस्सलाम उन्हें मिंबर पर बिठाकर अपनी नात शरीफ सुना करते थे और दुआ फरमाते कि या अल्लाह, हसन बिन साबित की रूहुल कुदस के जरिए मदद फरमा। तो अब इससे एक और बड़ी प्यारी बात सीखने को मिली कि नात पढ़ना ये सहाबा की सुन्नत है और नात सुनना ये खुद नबी पाक अलैहिस्सलाम की सुन्नत मुबारक है। तो फिर क्यों ना नात ख्वानी किया करें, फिर क्यों ना नबी पाक का चर्चा बयान करें। अब जरा हसन बिन साबित रदी अल्लाह तआला अन्हु के जो एक ही शेर सुनाऊंगा, अब इसमें बहुत सारे मिसकंसेप्शन क्लियर हो जाएंगे, बहुत सारी बातें क्लियर हो जानी है। अब साहबी रसूल क्या कहते हैं, और ये हदीस की बड़ी बड़ी किताबों में ये अशार लिखे हैं, व अहसनु मिनका लम तरकत्तु आइनी व अजमलु मिनका लम तलिदिन निसा खुलिकत मुबर्रअम मिन कुल्लि आइबिन कअन्नका कद खुलिकत कमा तशा। अब सिर्फ इस एक कपलेट को ले लीजिए। आप लिखते हैं व अहसनु मिनका लम तरकत्तु आइनी। व्हाट इज द मीनिंग ऑफ दैट ब्यूटीफुल कपलेट? आप कहते हैं व अहसनु मिनका लम तरकत्तु आइनी, आका आप जैसा हसीन मेरी आंख ने देखा ही नहीं है। व अजमलु मिनका लम तलिदिन निसा, हुजूर आप जैसा जमील किसी माँ ने जना ही नहीं है। नंबर 3, आप कहते हैं खुलिकत मुबर्रअम मिन कुल्लि आइबिन, अल्लाह करीम ने आपको सारे ऐबों से पाक पैदा फरमाया है। कअन्नका कद खुलिकत कमा तशा, एक और स्टेप फॉरवर्ड करके क्या कह रहे हैं, समझने वाले ही समझ पाते हैं इस बात को कि हुजूर आपको रब ने ऐसा बनाया जैसा आप चाहते थे। ठीक है जनाब। अब ये साहबी रसूल का कहना है। अब इन चारों बातों को ज़हन में रखिए और आज के दौर के शुअरा और हमारे बुजुर्गों ने जो शेर लिखे, अब जरा सुनिएगा। व अहसनु मिनका लम तरकत्तु आइनी, हुजूर आप जैसा हसीन मेरी आंख ने देखा ही नहीं है। व अजमलु मिनका लम तलिदिन निसा, हुजूर आप जैसा जमील तो किसी माँ ने जना ही नहीं है। तो अगर आज के शुअरा कहें और हम झूम झूम कर पढ़ें कि अब मेरी निगाहों में जचता नहीं कोई, जैसे मेरे सरकार हैं ऐसा नहीं कोई, अरे ये तो हजरत हसन बिन साबित की शायरी का तर्जमा हो गया। अब तीसरी बात, खुलिकता मुबर्रअम मिन कुल्लि आइबिन, अब इसका माना क्या बन रहा है कि हुजूर आपको अल्लाह ने सारे ऐबों से पाक फरमाया। अल्लाह अकबर। अब अगर मेरे आला हजरत अगर लिखते हैं वो कमाल हुस्न हुजूर है कि गुमान नक्स जहां नहीं, यही फूल खार से दूर है, यही शम्मा है कि धुआं नहीं, यानी नक्स तो दूर की बात है, गुमान भी नहीं है। खुलिकत मुबर्रअम मिन कुल्लि आइबिन की कैसी शानदार तशरीह नजर आ रही है। अब चौथी बात हज़रत हसन बिन साबित कहते हैं कअन्नका कद खुलिकत कमा तशा, हुजूर रब ने ऐसा बनाया जैसा आप चाहते थे। तो बरेली के ताजदार अगर लिखें कि सुभान अल्लाह, खुदा की रिजा चाहते हैं दो आलम, खुदा चाहता है रिजाए मोहम्मद। अरे हम तो नात ख्वानी सहाबा के तरीके पे पढ़ रहे हैं, जो सहाबा ने कहा हम उसी को ट्रांसलेट करके नात ख्वानी में पढ़ते हैं, तो फिर किसी को प्रॉब्लम क्यों है? हाँ, उस जमाने में भी प्रॉब्लम थी उस नात ख्वानी से जो दिन के दिलों में ईमान नहीं था। आज अगर किसी को प्रॉब्लम है अपने दिल का चेक करवा ले। हमारा तो हाल ये है कि नात ख्वानी मौत भी हमसे छुड़ा सकती नहीं, कब्र में भी मुस्तफ़ा के
گیت گاتے جائیں گے۔ اعلیٰ حضرت کی شاعری میں بہت سارے رنگ ہیں، کہیں تو خوف خدا سے ایسا ڈراتے ہیں، ایسا رلاتے ہیں، ایسا تڑپاتے ہیں کہ لگتا ہے کچھ بننا ہی نہیں اپنا، بیڑا غرق ہو جائے گا، لیکن کہیں ایسا دلاسا دیتے ہیں، کہیں اتنی امید دلاتے ہیں، سبحان اللہ۔ وہ نا الایمان بین الخوف والرجا، ایمان خوف اور امید کے درمیان کی چیز کا نام ہے۔ تو یہ ضروری ہے کہ انسان خوف خدا سے لرزتا بھی رہے اور رحمت خداوندی اور نبی پاک کی کرم نوازی پر جھومتا بھی رہے۔ اعلیٰ حضرت کہتے ہیں کہ ٹھیک ہے پل صراط بڑا خطرناک پل ہے، مگر رضا اس پل کے کنارے نبی پاک بھی تو موجود ہوں گے نا، اور وہ رب سلم کی صدائیں لگا رہے ہوں گے، تو صرف چلنا نہیں ہے رضا، پل سے اب وجد کرتے گزریے، یعنی وہ وجد کی کیفیت تو ایک خوشی کی، ایک جھومنے کی کیفیت، اور میں کیوں نہ جھوموں کہ میرے غم گسار وہاں موجود ہیں۔ رضا پل سے اب وجد کرتے گزریے کہ ہے رب سلم صدائے محمد۔ ایسے ہی ایک اور جگہ لکھا نا، رب سلم کیا؟ رب سلم نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام پل کے کنارے، احادیث میں مضمون موجود ہے کہ نبی پاک وہاں اللہ کی بارگاہ میں یہ التجا کر رہے ہوں گے، رب سلم امتی، ہے اللہ میری امت کو سلامتی سے گزار۔ سبحان اللہ۔ کیوں نبی پاک سے محبت نہ کریں کہ قیامت کے دن ہر اس مقام پر جہاں جہاں امتیوں کو ڈیفیکلٹی پیش آنی ہے، آقا وہاں مدد کے لیے موجود ہوں گے، پل صراط پر موجود ہوں گے، میزان عمل پر موجود ہوں گے، اپنے ہاتھوں سے جام پلا رہے ہوں گے، عیب چھپا رہے ہوں گے، امتیوں کو تلاش کر رہے ہوں گے۔ اور اعلیٰ حضرت نے اپنے اشعار میں کئی جگہ پر پورے پورے نقشے باندھے ہیں قیامت کے۔ ایک اور جگہ لکھتے ہیں نا، پائے کوباں پل سے گزریں گے تیری آواز پر۔ سبحان اللہ۔ اب الفاظ کا چناؤ بھی دیکھیں، اب پائے کوباں ہمیں تو پتہ بھی نہیں تھا کیا ہے، جب یہ پڑھنا شروع کیا اس کی ڈیفینیشن میں گئے تو غوطہ لگانا پڑتا ہے اعلیٰ حضرت کو سمجھنے کے لیے، پھر موتی ملتا ہے۔ تو پائے کوباں یعنی جما کر جو پیر، وہ کہتے ہیں نا، وہ جس کو کہتے ہیں کہ یہ بھی وجد کی ایک کیفیت ہے، اور یہ بھی ایک بڑا پر اعتماد واک جس کو کہیں کہ پائے کوباں پل سے گزریں گے کیسے تیری آواز پر، اور آواز وہ کون سی ہوگی؟ رب سلم کی صدا پر وجد لاتے جائیں گے، کیونکہ نبی پاک کی آواز آ رہی ہوگی اور ہماری ہمت بن رہی ہوگی، ہمارے ہے نا وہ لو وہ آئے مسکراتے ہم اسیروں کی طرف، خرمن عصیاں پہ اب بجلی گراتے جائیں گے، یعنی نبی پاک جب آئیں گے مسکراتے ہوئے تو ہمارے سارے کام جو ہے نا وہ سیدھے ہو جائیں گے، حشر کا نقشہ ہی بدل جائے۔ دوستو، نعت پاک گنگناتے رہے اور سنتے رہے، کیونکہ اس سے عشق رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں اضافہ ہوا کرتا ہے۔ نعت پاک پڑھنا اور سننا یہ ہمارے اسلاف، خاص کر کے صحابہ کرام کے سنتوں میں سے ہے۔ اسے شیئر کریں، مزید اس طرح کے ویڈیو سننے اور پانے کے لیے چینل کو سبسکرائب کر کے ہمارے ساتھ جڑے رہیں۔ ملتے ہیں کسی اور ویڈیو میں، تب تک اپنا خیال رکھیں۔ خدا حافظ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔